अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द लाइव इंटरव्यू सीरीज बाय मोनिम बातूनी। और आज जो हमारे गेस्ट हैं उनका नाम है मिस्टर मसूद आलम। एजुकेशन से उनका ताल्लुक है, टीचर है, टीचर ट्रेनर है, और इसके अलावा वो लिखते भी हैं। और तो बगैर किसी ताकीद के चलते हैं सर मसूद आलम के पास। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मुनीब भाई। क्या हाल चाल है सर? ठीक है आप? खैर ऑफिस से? अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक ठाक। मसूद साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आप आए, मेरे शो में तशरीफ लेकर आए। बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके। और ये मेरे लिए काफ़ी भाई सब बात करके उस्ताद जो है वो मेरे शो में आज तशरीफ लाए हैं। तो मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप आए हमारे शो में, और बहुत अच्छा लग रहा है। जी बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे ही ख्यालात का मेरे ज़हन में भी हैं कि आई एम वेरी थैंकफुल टू यू दैट यू पीपल जस्ट let me express myself in the masses and give me the chance to share my views. I'm सर very thankful to you. बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आप अपना एक तारुफ करवा दें कि आपका ताल्लुक कहाँ से, और आप क्या करते हैं। जी सर। मेरा नाम मोहम्मद मसूद आलम है सर, और अ, मैं एक इंग्लिश टीचर हूँ और टीचर्स ट्रेनर हूँ, और इंग्लिश राइटिंग का एक शौक़ है, वो भी उसको मैं साथ लेके चलता हूँ। प्लस मास्टर ऑफ फिलासफी इन इंग्लिश लिटरेचर, ये मेरी क्वालिफिकेशन है जी। और खुशाब से मेरा तल्लक है जी। माशा, खुश आप सर। सर मसूद आलम साहब, सबसे पहले हम चलते हैं आपकी लाइफ स्टोरी के हवाले से कि आप पैदा कहाँ पे हुए, और उसके बाद आपने कहाँ से एजुकेशन अपनी हासिल की। अप टिल यू हैव डन योर एमफिल इन इंग्लिश लिटरेचर। तो हमें यहाँ तक का सफर जो है पूरा अपनी ज़बानी अपनी कहानी उसमें। जी सर, मैं खुशाब में ही पैदा हुआ, और यहीं के जो हमारे स्कूल हैं वहीं से मैंने अपनी हाई स्कूल खुशाब है हमारा, वहाँ से मैंने अपना मैट्रिक किया। और फिर मैंने डिग्री कॉलेज जोराबाद से बैचलर किया, और फिर मैंने मास्टर इंग्लिश लिटरेचर में किया, और फिर मास्टर ऑफ फिलासफी की, और फिर मैंने मास्टर ऑफ एजुकेशन फैसलाबाद से किया जी। सही। यानी कि मेन आपकी अगर तालीम देखी जाए ज़्यादातर जो उसका ताल्लुक आप खराब आप आपके अपने शहर से रहा, और वहीं से आपने एजुकेशन हासिल की। अब ये बताइए कि आप जो इंग्लिश टीचिंग कर रहे हैं वो किसी स्कूल में कर रहे हैं या अपना कोई इदारा खुला हुआ है, उसके हवाले से थोड़ा बताइए। जी जी, मैं अपनी जॉब में हूँ, और अपनी टीचिंग कर रहा हूँ। मसूद साहब, मुझे ये बताइए कि आपको आपने इंग्लिश सब्जेक्ट ही क्यों चुना, कोई और सब्जेक्ट क्यों चुना, उसकी खास वजह कि आपने ये सब्जेक्ट चूज किया और इसी में फिर आप इसको आगे अपना फ्यूचर लेके चले। जी, आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि क्यों मैंने इसमें किया। असल में मीर भाई कि मैं जब 8th क्लास के अंदर था तो उस वक्त मुझे अपनी सारे टेंसेस आते थे, और मेरे अंकल इंग्लिश टीचर थे, और उनकी जो मेहरबानी है कि उस वक्त उन्होंने मुझे सारे टेंसेस और ग्रामर सारा इक्विप कर दिया था। और फिर फॉर द आज तक फिर इंग्लिश मेरे लिए कभी जो है ना, ये एक मुश्किल सब्जेक्ट कभी भी नहीं रहा। बाकी सब्जेक्ट्स के अंदर तो मैं जो काफ़ी मुश्किलात रहीं, लेकिन इंग्लिश के अंदर मैं कभी भी इसको इसको हमेशा मैंने एट होम फील किया। और जो लिखने का जो एक प्रिसाइज लिखना, और ये सारा, ये शुरू से ही मेरे अंदर एक चीज़ थी। और एक प्लस ये थी कि मैं इंग्लिश के कभी किसी की लिखी हुई चीज़ों को मैंने कम अज़ कम इंग्लिश के अंदर मैंने कभी किसी की लिखी हुई चीज़ों को ना याद नहीं किया। आई डिडंट लर्न बाय हार्ट the writings of the others, like essays and the letters. I just take the concept and try to write my
write those in my own words. تو یہ شروع سے میرے اندر ایک ابلٹی تھی، اور یہ اسی چیز نے مجھے لے کے پھر اپنی اس ایم فل تک پہنچا دیا. صحیح، یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ آپ ان چیزوں کو رٹے نہیں مارتے تھے، یاد نہیں کرتے تھے، کانسیپٹ لیتے تھے اور اس کے بعد پھر آپ اس کو اپنے ورڈنگ میں خود لکھتے تھے. سر آپ ایک ٹیچر ہیں، اور اس لیے میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا اور آپ اس کا زیادہ اچھا جواب دے سکیں گے. پاکستان کے اسکول میں تمام بچے انگلش پڑھتے ہیں، چاہے وہ سرکاری ہو چاہے وہ پرائیویٹ، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم لوگ ایز سچ انگلش اسپوکن میں اتنے اچھے نہیں ہیں؟ کیوں ہمیں کانفیڈینس نہیں ہے، یا کہ ہم لوگ جو ہے گرامریٹیکل اس میں چلے جاتے ہیں، ٹینس سیکھ لیں، پاسٹ وائز ایکٹیو پیسو وائز یہ سیکھ لیں، پاسٹ پریزنٹ فیوچر سیکھ لیں، ہم انگلش بولنا نہیں سیکھتے؟ کیا وجہ ہے اس کا؟ کیا کیا آپ اس کا حل نکالیں گے؟ کیونکہ آپ کا بھی ٹیچنگ کے شعبے سے تعلق ہے، اس لیے میں نے آپ سے سوال کیا. جی جی بالکل، آپ کا بہت جو ہے نا ویلڈ کوشچن ہے اور برننگ کوشچن ہے آئی تھنک. اس کے اندر سر میں آپ کو آپ کے سوال کو دو حصوں میں بانٹنا چاہوں گا. ایک ہے رائٹنگ اسکل اور ایک ہے لسننگ اسکل، لسننگ اور اسپیکنگ اسکل. اچھا، 4 بیسک اسکلز ہیں: لسننگ، اسپیکنگ، ریڈنگ اینڈ رائٹنگ. ہم ریڈنگ رائٹنگ کو تھوڑا سا سائڈ پہ رکھتے ہیں اور لسننگ اور اسپیکنگ کو لے لیتے ہیں. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اگر ایک بچہ جو ایک پشتو فیملی کے اندر پیدا ہوا ہے، وہ 3 سال کے بعد ڈیفینیٹلی وہ انگلش نہیں بولے گا، 3 سال کے بعد وہ پشتو ہی بولے گا. اسی طریقے سے اگر کوئی برٹش بچہ ہے اور وہ 3 سال کے بعد وہ کبھی پشتو نہیں بولے گا، وہ وہی لفظ بولے گا جو اس نے ان 3 سالوں کے دوران سنے ہیں. اٹ مینس کہ جو اسپیکنگ کا تعلق ہے وہ سننے سے ہے. دا مور ہی لسنس دا مور ہی اسپیکس. اب وہ جتنا زیادہ کوئی ایک لینگویج سنتا ہے ڈیفینیٹلی وہ اسی کو اس کو بولے گا. اچھا، اب ہمارے ہاں جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ہم تقریباً ٹرائی لنگولز ہیں، مین ہم 3 زبانیں ایٹ اے ٹائم. ویسے 3 زبانیں سیکھنے کی صلاحیت ایٹ اے ٹائم سائنٹیفکلی پرووڈ ہے کہ یہ ہوتی ہے، لیکن اب اس کے اندر جو میسٹری ہے وہ کیسے ڈیولپ ہوتی ہے؟ میسٹری تب ڈیولپ ہوتی ہے جب اس زبان کو، the language in which you want to create a fluency, you will have to use that language time and again. You will have to use that language in your gossips, in conversation, in discussions, and in daily life کے اندر جب آپ اس زبان کو یوز کریں گے تو فلوئنسی ڈیفینیٹلی آئے گی. اچھا، اب یہ کیونکہ ہمارے ملک کے اندر ایک سیکنڈ لینگویج کے طور پہ یوز ہوتی ہے، اور یہ کوئی وہ پرابلم نہیں ہے. اٹ از دا پرابلم آف دا تھرو آؤٹ دا ورلڈ آئی تھنک. اینڈ if the people living in England, and our language is basically a second language for others, for those people who are living in England, and the same problem you will feel there as well. تو میرا کہنے کا یہ مقصد ہے کہ یہ کیونکہ سیکنڈ لینگویج ہے تو ہم اس کو بہت کم یوز کرتے ہیں. جب بھی ہم کسی اپنے ادارے سے نکلتے ہیں، سپوز in the institutions the students are just bound to speak English words, and they are just bound to speak English with their teachers and with their students. Even in the playgrounds they are not allowed to speak other words other than English. تو جب وہ بچے باہر نکلتے ہیں، اپنے گھروں میں جاتے ہیں، تو definitely there is not they do not find the same atmosphere, the same environment there. So they converse with their mothers, with their parents in their mother tongue. تو وہاں پہ پھر ایک جو ریلیکٹنسی کا جو ایک پرابلم ہے وہ ڈیفینیٹلی وہاں پہ آتا ہے. اچھا، اب آپ کا ایک بڑا اچھا بیچ میں ایک پوائنٹ آپ نے نکالا کہ یہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہم بچے کو ڈرا دیتے ہیں کہ بہت زیادہ اسٹرکچر جو چیز کی طرف لے کے چلے جاتے ہیں، اپنے ٹینسز اور ڈیوائس اور ایک بہت بڑی زخیم اس کی طرف لے کے چلے جاتے ہیں. ڈیفینیٹلی میری اپنی ایک تھنکنگ ہے کہ تقریباً جو بچہ ہے وہ چھوٹی کلاسز تک اس کو اسٹرکچر کی طرف متعارف ہمیں نہیں کروانا چاہیے. لیٹ him learn those things that come before his eyes. He should let him learn by heart. Let him let him speak loudly. اب وہ سنیں، بولے، اس کو یہ نہ بتائیں کہ یہ تم بول رہے ہو، وہ یہ ٹینس ہے،
اس کے اندر یہ ٹینس یوز ہوا ہے، اس کے اندر یہ گرامر کا یہ پوائنٹ یوز ہوا ہے، یہ ناؤن یوز ہوا ہے، یہ اس کے اندر ایڈجیکٹو یوز ہوا ہے. تو اگر آپ اس کو اسٹرکچر کی طرف لے کے چلے جائیں گے تو ڈیفینیٹلی ہی ول فیل دیٹ دیر آر لاٹ آف تھنگس دیٹ وی آئی ایم ٹو لرن. تو اس لیے اس میں بہت زیادہ پرابلم ہوتا ہے. تو چھوٹی کلاسز کے اندر جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ آسان سے مشکل کی طرف لے کے چلے جائیں بچوں کو. پہلے اس کو سننے کی طرف لگائیے اور پھر اس کو وہ ڈیفینیٹلی اس کو اسپیکنگ کی طرف لے کے آئیں گے. اور when the child gets mature enough, then you introduce him that the tenses and the other grammatical structures. تو یہ میرا ایک اپنی بلکہ بہت سے ہم جو ٹیچرز ہیں ان کی اپنی وہ ایک ہمارا ایک پوائنٹ پہ ہم بالکل ہیں کہ شروع کے اندر جو ہے نا وہ اگر گرامر اور اسٹرکچر کی طرف لے کے چلے جائیں گے تو ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت بڑا پرابلم کریٹ ہوتا ہے جی. اور فلوئنسی کے اندر بہت پرابلم آ جاتا ہے اس میں. صحیح. آپ نے ایک بات کی کہ کچھ اسکولز میں بچوں کو اسٹرکٹ کیا جاتا ہے کہ ایون کہ وہ پلے گراؤنڈ کے اندر بھی اردو کا لفظ استعمال نہیں کریں گے. اور میرا خیال ہے کہ وہی بچے جو ہیں انگلش فلوئنٹلی بولتے ہیں، اور انہی بچوں کی جو انگلش ہے وہ اچھی ہوتی ہے، بجائے اس کے کہ ایسے اسکول میں بچے پڑھے ہوں جہاں پہ وہ انگلش میں مارکس 100/100 لیتے ہیں، لیکن جب بولنے کی باری آتی ہے تو وہ بولتے نہیں. ان کے سینٹینس اسٹرکچر بھی زبردست ہوتے ہیں، ان کی گرامیٹک بھی زبردست ہوتی ہے. گرامر میں آپ ان سے جو مرضی ٹینسز کے حوالے سے پوچھیں، ایکٹیو پیسو وائز پوچھیں، وہ آپ کو فٹافٹ جواب. جہاں اسپوکن انگلش کی بات آئے گی وہاں بچے وہ فلوپ ہو جاتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ ہم اس پہ فوکس کیوں نہیں کرتے؟ جبکہ اگر میں کیونکہ میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ ہمارے پڑوسی ممالک انڈیا کی بات کریں ملک کی، تو وہاں کے بچے بڑی فلوئنٹ ہیں انگلش کو ایز کمپیئر ٹو آور پاکستانی اسکول. جی اس میں ایک بات اور بھی ہے کہ انگلش اسپیکنگ ہماری اپنی جو ایک زبان ہے ڈیفینیٹلی اس پر بھی ہماری ایک ہے کہ اسے بھی ہم نے پروموٹ کرنا ہی ہوتا ہے ڈیفینیٹلی. لیکن جب ایک میڈیم آف انسٹرکشن کے طور پہ اگر آپ اس چیز کو لے کے چلیں گے تو ڈیفینیٹلی فلوئنسی تو اس میں آئے گی. لیکن یہ ہے کہ اس کے اندر یہ بھی نہیں ہے کہ اگر کوئی بندہ انگلش بالکل اسپیکنگ اس کی بہت اچھی ہے تو یعنی if you find that a person just speak English fluently and he can converse on certain problems and certain issues in English and you think that he is a learned person, no, not at all. ابھی اگر ہمارے پاس کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ان کی تعلیم اتنی نہیں ہوتی لیکن جب وہ بیرون ملک چلے جاتے ہیں ملازمت کے لیے تو when they spend a time there and their medium of instruction is English and they are just bound to converse themselves in with other person in English تو ان کی اندر فلوئنسی آ جاتی ہے. اور ہمارے اندر پھر یہ بھی ایک ہوتا ہے کہ بھئی اگر کوئی بندہ فلوئنٹلی انگلش بول رہا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ڈیفینیٹلی بھئی اس کے اندر یہ ہی از اے ویری لرن پرسن. تو یہ بھی ایک چیز ہے کہ جو اس کا فلوئنسی اٹ مینس کہ if you find the person who speak English fluently اس میں یہ ہوگا کہ آپ کے ذہن میں یہ بات جانی چاہیے کہ he has got a chance, he has got an environment where he spoke English, where he spoke English with other persons. اس نے زیادہ سے زیادہ یہاں پہ اس نے موقع اس کو مل گیا تو اس نے زیادہ سے زیادہ وہاں پہ اپنی انگلش کے اندر بولا تو وہ ڈیفینیٹلی اس کے اندر فلوئنسی آ رہی ہے. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہاں اگر آپ نے فلوئنسی انگلش کے اندر لے کے آنی ہے ٹھیک ہے. ایک آپ نے اپنا ایک بنا لیا کہ ایک ہمارا مقصد ہے کہ ٹھیک ہے جی آئی ایم ٹو کریٹ فلوئنسی ان مائی سیلف اینڈ آئی وانٹ ٹو اسپیک انگلش فلوئنٹلی. تو مجھے اس کو کنورسیشن کے اندر اپنے گوسپس کے اندر اپنے موبائل فون کے اندر وین ایور آئی ٹاک تو مجھے انگلش میں بولنا چاہیے, مجھے ڈائلاگ انگلش میں کرنا چاہیے. تو آپ دیکھیں گے کہ تھوڑے ہی دنوں کے اندر آپ کے اندر فلوئنسی آ جائے گی. The more you use the language, the more you become expert. صحیح. بڑی اچھی بات کی آپ نے. دا مور یو لرن دا مور یو اسپیک. اور جتنا زبان کو اچھا بولنے کی وہ طریقہ جو ہے وہ یہی ہے. تو میں اپنے ملک سے باہر رہ کر آیا ہوں، وہاں پہ جس ملک میں گیا وہاں پہ چائنیز بولی جاتی تھی، انگلش کا وہاں تصور نہیں تھا.
तो वहाँ पे बड़ी मुश्किलात थी। तो उसके लिए वो यही था कि आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, आप प्रैक्टिस किससे करनी है, खुद से तो कर नहीं सकते ऑब्वियसली, बाहर जाएंगे गलत बोलेंगे, सीखते रहेंगे सीखते रहेंगे सीखते रहेंगे, और गलत बोल बोल के ही सीखा जाता है। हमारा एक सबसे बड़ा मसला जो है, बच्चों में सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है कि ठीक है गलत बोल रहे हैं, बोल तो रहे हैं ना, हम बच्चों के अंदर वो कॉन्फिडेंस कैसे लाया जाए, उसके हवाले से बात करते हैं, क्योंकि आप एक टीचर भी हैं, उस्ताद भी हैं, ठीक है, और आप एक ऐसे इदारे से मुंसलिक हैं जहाँ पर बच्चों को पढ़ाया जाता है, और देन फिर आप टीचर ट्रेनर से भी वाबस्ता हैं, आप टीचर्स को ट्रेनिंग भी देते हैं। तो क्या ट्रेनिंग के दौरान ये टीचर्स को सिखाया जाता है कि भाई आपने बच्चों में कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है, और उस कॉन्फिडेंस को कैसे बिल्ड करना है वो आप हमसे जरा डिस्कस जी, जी। अच्छा सवाल है आपका। कॉन्फिडेंस, देखें, जब बच्चा 2 साल और 2.5 साल की बात हमने पहले की या 3 साल की, तो वो बच्चा पूरे-पूरे टेंसेस नहीं बोलता। वो छोटे-छोटे चंक्स वगैरह बोलता है। वो छोटे-छोटे फ्रेज़ बोलता है, और जो है ना आगे से सुनने वाले जो होते हैं, वो उनके चेहरे पे एक अजीब उनकी खुशी होती है कि भई चलें, बच्चा जो है ना वो छोटे-छोटे लफ्ज़ बोल रहा है, एक बात समझा रहा है, और वो उसको एनकरेज करते हैं। ये इसका तरीका बिल्कुल ऐसे ही है, जैसे आप किसी बच्चे को चलाना सिखाते हैं, तो आप उसका उसका हाथ पकड़ते हैं, वो बच्चा जो है ना कभी गिरता है, कभी साथ-साथ चलता है, कभी गिरता है, और फिर हम उसको थोड़ा-सा सहारा देके उसको लेके चलते हैं। तो ये जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है, इसके अंदर भी जो अगर आपने डिस्करेज किया किसी को किसी भी हवाले से, किसी भी सब्जेक्ट के अंदर, किसी भी चीज़ के अंदर, तो डेफ़िनेटली उसके नेगेटिव जो एस्पेक्ट्स हैं वो आते हैं जी। तो एनकरेजमेंट डेफ़िनेटली, पुश अप, बैकअप आप उसकी जब करते हैं तो उसके अंदर बच्चे के अंदर एनकरेजमेंट होती है, और उसके अंदर सीखने की जो जो एक सलाहियत है वो डेफ़िनेटली, और जो शौक है उसका, जो इंटरेस्ट है, वो उसका और ज़्यादा बढ़ता है। तो कभी भी सपोज़ अगर हम अम, अगर सपोज़ हम अगर जिस तरह आपने आपने फ़रमाया कि मैं चाइना के अंदर मैं रहा हूँ, और वहाँ पे मुझे फिर चाइना के अंदर ज़बान बोलने में इसकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। तो बिल्कुल ऐसे ही है कि जब आप एक जगह पे एक ज़बान को सीखने के लिए आप एक वक़्त लगा रहे होते हैं, तो अगर वो जो साथ नेटिव्स होते हैं, वो कभी भी आपको जो है ना वो ये नहीं कहेंगे कि भई ये आपने डिस्करेज वो कभी नहीं करेंगे, बल्कि वो आपके लफ्ज़, टूटे-फूटे लफ्ज़ों को समझने की कोशिश करेंगे, और वो उनके उनके अंदर खुशी होगी कि चले, ये हमारी ज़बान बोलने की कोशिश कर रहा है। एग्जैक्टली। तो जो एनकरेजमेंट का एलिमेंट है वो डेफ़िनेटली वो तो बाकायदा हमारी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का एक बहुत बड़ा अहम एलिमेंट है। सही। अच्छा सर, एक और बहुत अच्छी चीज जो आपने बात की कि अगर आप किसी की जबान आप बोलते हैं तो आपको इंकरेज किया जाता है, और बाकी चाइना में ये होता था कि अगर मैं टूटी फूटी भी चाइनीज बोलूँ तो वो चाइनीज सबसे पहले तो वो बहुत खुश होते थे, अप्रिशिएट करते थे कि एटलीस्ट मैं चाइनीज बोल रहा हूँ, क्या गलत बोल रहा हूँ वो ये नहीं कहते आप गलत बोल रहे हो, कहते बहुत अच्छा। और वो बात को समझ, मैं एक लफ्ज कहता था ना, तो वो उससे बात को पिक करते थे, ये शायद ये चीज मांग रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं दूध मांगने गया हूँ, और मैंने न्यू ना आया होता है दूध का वर्ड, और मैंने खाली न्यू बोल दिया, तो वो मुझे दूध ला देते हैं, तो वो पिक करते थे यार ये चीज ने बोली होगी। तो इस तरह यानी कि वो होता है, और वो हमारे से कॉपरेट करते थे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता इस तरह बोलनी आती है आपको चीज ऑब्वियसली। टीचर ट्रेनिंग के हवाले से बात करते हैं आप ना, आपका ताल्लुक है टीचर ट्रेनिंग से, तो आप किस तरह की टीचर ट्रेनिंग दी जाती है, और आप उसमें आप लोगों की कोशिश क्या होती है कि टीचर्स को क्या ट्रेन किया। काइंडली थोड़ा-सा अपना क्वेश्चन रिपीट कीजिएगा, कुछ सम ऑफ द वर्ड्स जस्ट मिस्ड, कुछ अच्छा आवाज़ का अच्छा। साउंड का। मैं दोबारा दोबारा पूछ रहा हूँ, आपका टीचिंग ट्रेनिंग से ताल्लुक है, तो आप लोगों की सबसे अहम क्या होता है आपका कि यार इस चीज पे फोकस करना है टीचर ट्रेनिंग के अंदर, तो आप टीचर्स को क्या चीज सिखाते हैं जो सबसे अहम है। मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मेरा ताल्लुक भी टीचिंग से है, इसलिए मुझे भी उससे काफी सारी चीजें सीखने को फायदा मिला। जी, सबसे बड़ी चीज़ ये है जी कि भई जो बच्चा है ना, वो हमारे लिए अहम है। बच्चे के लिए इदारे बनाए गए, और उन इदारों के अंदर जो जो टीचर्स होते हैं, डेफ़िनेटली वो बच्चों के लिए ही होते हैं। तो बच्चा जो है वो बेसिकली हमारा मरकज़ होता है।
ہم نے اس کو انٹرٹین کرنا ہے, اس کو اکوپڈ کرنا ہے دو سطح پہ. ایک ہم نے اس کو کنٹینٹ دینا ہے with new methods, by using new methods and new skills that are being thrown into the market. اور دوسرا اس کی کریکٹر بلڈنگ کرنی ہے. تو ٹریننگ کے اندر ڈیفینیٹلی جو سب سے پہلے یہی چیز ہوتی ہے کہ جو چائلڈ ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ, اینڈ چائلڈ از دا مین فوکس, اینڈ وی آر جسٹ ٹو پٹ آور ہول energies to equip child with with the by in deliverance the content and building the character. جی سر آپ. صحیح. جی جی وہ ذرا کیمرہ تھوڑا سا غائب ہو گیا. اچھا، آپ نے بات کی کہ آپ ٹیچرس کو سب سے اہم بات کی کہ اسٹوڈنٹس ہمارے لیے اہم ہیں. آج کل جو جس طرح کی سچویشن ہے سر، پینڈیمک سچویشن ہے اور کووڈ 19 ہے، کلاس رومس نہیں، ٹھیک ہے، اب آن لائن کلاس روم چل رہے ہیں. کیونکہ جب فزیکلی ٹیچر موجود ہوتا ہے، میرے خیال سے 50 بچے ایک ٹیچر کو ہینڈل کرنا کوئی بڑی بات نہیں ان کے لیے، کیونکہ وہ روزمرہ کا کام ہوتا ہے اور وہ ہر کسی کو پراپرلی فوکس بھی کر رہے ہیں. لیکن اب آپ یہ بتائیں کہ ان دنوں میں، کووڈ 19 کے دنوں میں اب ورچوئل کلاسز شروع ہو گئی ہیں، تو ان ورچوئل کلاسز میں ان ٹیچرس کے اوپر کیا اثر پڑ رہا ہے؟ کیا ٹیچر اس میں ابھی تک کامیاب جا رہے ہیں؟ کیا وہ صحیح طرح پڑھا پا رہے ہیں جو وہ پڑھانا چاہتے ہیں؟ جی اور دیکھیں, اس میں کس طرح بہتری لا سکتے ہیں؟ ہاں جی بالکل بالکل, آپ کا سوال بہت اچھا ہے اور بالکل عہد حاضر اور اس سچویشن کے اعتبار سے ایک برننگ کوشچن ہے. اچھا آپ دیکھیں کہ کچھ چیزیں ایسی تھیں جن کا ہمیں پہلے ادراک نہیں تھا. اس کے اندر ایک گوگل میٹ, گوگل کلاس رومز, اس کے اندر زوم میٹنگز. اچھا یہ تین چیزیں, یہ بالکل ابھی ویبنار, یہ آپ دیکھ لیں, یہ تین چیزیں چار چیزیں جو ہیں یہ ایک چیز یہ ابھی ابھی ہمیں پہلے بھی ہمیں پتہ تو تھا, لیکن اب یہ جا کے جو ہے نا یہ ہم لوگوں تک کافی حد تک اس کے اندر ان کی اہمیت جو ہے نا وہ کھل کے سامنے آئی ہے. پلس یہ ہے کہ جو بیسیکلی جو آن لائن جو چیزیں ہیں ان کے اندر چار اس کے گروپس ہیں, اس کے چار ویز ہیں. اگر میں آپ کے سامنے رکھوں تو ایسنکرونکس, سینکرونکس, ہائیبرڈ اور کمپیٹنسی بیسڈ لرننگ. اچھا اس کے اندر جو پہلا میں نے آپ کو ایسنکرونکس بولا ہے, اس کے اندر یہی چیز ہے کہ بھئی آپ کسی خاص وقت کے لیے بچوں کو فوکس کر کے نہیں بٹھاتے, بلکہ آپ ایک شیڈول کے بغیر آپ ایجوکیٹ کرتے ہیں. اس کے اندر آپ اسائنمنٹس دیتے ہیں, اپنے لیکچرز اپلوڈ کر دیتے ہیں, لیکچرز یوٹیوب پہ بھیج دیتے ہیں, اور سلائڈز وغیرہ آپ اپنے لیکچرز کی تیار کر لیتے ہیں. اور جو سینکرونکس ہے یہ بیسیکلی ایک شیڈولڈ پیریڈ کے اندر ہوتا ہے. جس طرح میں نے کہا کہ زوم میٹنگ اور زوم وہ گوگل کلاس روم, تو اس کا باقاعدہ ایک شیڈول ہوتا ہے اور اس کے اندر جو ہے ٹیچرز ہیں وہ اپنا رول پلے کرتے ہیں اور اپنا لیکچرز وغیرہ دیتے ہیں. اور جو تیسری چیز ہے وہ ہائیبرڈ ہے. ہائیبرڈ کے اندر بیسیکلی ان دونوں چیزوں کو لے کے چلتے ہیں کہ دونوں چیزیں سائڈ بائی سائڈ چلاتے ہیں. اور فورتھ نمبر پہ ہے جی کمپیٹنسی بیسڈ. تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ واقعی اب یہ چیزیں بالکل ان کی اہمیت سامنے آئی ہے کہ کچھ چیزیں ٹیچرز کو بھی پتہ نہیں تھا, لیکن اب وہ بھی ظاہر ہے انہوں نے جب اس کو استعمال کیا استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ اب وہ بھی ایکسپرٹ ہو گئے ہیں ساتھ کہ ہاں جی ان کو کس طریقے سے یوز کرنا ہے اور کس طریقے سے ہم نے اپنی پریپریشن کرنی ہے. اور یہ آپ دیکھیے گا کہ جیسے ہی ہمارے ادارے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائیں گے اور کھلیں گے, تو یہ چیزیں جو ہے نا اب کیونکہ ان کی اہمیت سب کو پتہ چل رہی ہے, تو یہ اب یہ پارٹ اینڈ پارسل ہو جائے گا. یہ اسٹوڈنٹس جو ہے نا وہ خود ہی جا کے وہ اپنے اداروں کے اندر بھی پڑھیں گے, اور وہ اپنا ریسرچ بھی اس کے اوپر اپنے جو ہمارے پاس جو یوٹیوبس وغیرہ ہیں اور گوگل ہے اور ان چیزوں پہ وہ اپنی ٹاپکس کے متعلق ریسرچ بھی کریں گے, کیونکہ اب چیزیں ان کے سامنے کھل کے آ گئی ہیں. صحیح. بہت اچھی بات کی آپ نے. میں آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہوں گا اس حوالے سے کہ کافی سارے لوگ بات کر رہے ہیں کہ جس طرح کے یہ پینڈیمک سچویشن ہوئی تو کافی سارے اسکولز ہیں پاپس ہو گئے.
फ्लॉप हो गए वो स्कूल, और वो अपने आप को उस तरह मेंटेन नहीं कर सके वर्चुअली, इस तरह करना चाहिए था। तो आगे वो कहते हैं कि आज दौर ये आ रहा है कि बच्चे बजाय स्कूल जाएं वो वर्चुअली पढ़ें, घर बैठ के पढ़ें, और जाके बोर्ड के पेपर देते हैं या इस तरह के पेपर देते हैं। अब वर्चुअल काम होना शुरू हो जाएगा, के साथ साथ वो कोई प्रोफेशनली कोई स्किल्स भी हासिल करें, और साथ साथ कोई शाम को बैठ के अपनी एजुकेशन हासिल करें, और वर्चुअली हर काम हो, स्कूल जाने की जरूरत ना पड़े। तो इस चीज़ पे आपका ख्याल है क्या? वर्चुअल क्लासरूम कामयाब हैं इन अगर आप इसका कंपैरिजन करें आम क्लासरूम से, जो जहाँ पे टीचर और बच्चे खुद मौजूद होते हैं? जी, देखें, वर्चुअल क्लासरूम्स और फिज़िकल जो क्लासरूम्स हैं, मैं आपको इसकी अहमियत यूँ बताऊँगा कि इस वक्त भी हमारे मुल्क के अंदर जो ऑनलाइन क्लासेस हैं वो सिर्फ यूनिवर्सिटी लेवल तक जारी हैं, लेकिन नीचे ऑनलाइन क्लासेस नहीं हैं, क्योंकि जो बच्चे जो हैं वो विजुअल की तरफ बच्चों को लाना, मेरे ख्याल में वो काफ़ी एक प्रॉब्लम होता है, क्योंकि बच्चे बाकायदा जब किसी इदारे के अंदर जाते हैं तो एक डिसिप्लिन क्रिएट होता है, और वहाँ पे वो एक बाकायदा एक टाइम फ्रेम के अंदर आते हैं, और टाइम फ्रेम के अंदर उनकी वो वापसी होती है, तो उसकी एक बाकायदा अहमियत, बाकायदा उसकी बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ अहमियत है। लेकिन मैंने जो आपसे बात की है कि ये यानी छोटी क्लासेस के अंदर जो वर्चुअल क्लास जो एजुकेशन है उसकी उसमें काफ़ी मसाइल हैं, और जो बड़ी क्लासेस हैं उसके अंदर, क्योंकि द स्टूडेंट्स आर जस्ट मैच्योर्ड इनफ एंड दे नो that they are just having loss in their education, and by keeping in touch with the online system, and they feel that how to use the online system, and what kind of problem they are going to face and how to tackle those problems. तो उस वो मैच्योर्ड अनफ होते हैं तो उसको कर सकते हैं, लेकिन जो छोटे बच्चे हैं या यूनिवर्सिटी से नीचे, मेरे ख्याल में इसके अंदर मसाइल है। तो मैंने आपको ये बात की है कि इस पेंडेमिक के ज़रिए काम तो इसके ऊपर अब जारी है, लेकिन फिज़िकल जो है उसकी बाकायदा बहुत ज़्यादा अहमियत है। और जो मैंने बात आपसे की थी कि वो ये थी कि जैसे ही हमारे इदारे इंशाल्लाह खुलेंगे तो ये एक ऐसा इंटरेस्ट डेवलप हो गया है लोगों के अंदर के, ये बच्चे अब अपने टॉपिक्स को बाकायदा घर में बैठ के अपने साइड बाय साइड बाय द स्कूलिंग्स एंड द कॉलेजेस, उनके साथ साथ वो अपने टॉपिक्स को ऑनलाइन सिस्टम के ऊपर वो अपना रिसर्च भी करेंगे, सर्च करेंगे अपने टॉपिक को, तो मेरे ख्याल में ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। बहुत शुक्रिया मसूद आलम साहब, आप आए, आप तशरीफ लेकर आए मेरे शो पर। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत अच्छी चीज़ों पे डिस्कशन हुई। उम्मीद है आपको भी पसंद आया होगा, और आपको अगर कोई बात बुरी लगी तो उसके लिए माजरत। प्रोग्राम का इख्तिताम है, तो जाते जाते आपको एक अच्छा मैसेज हमारी यूथ के लिए, हमारी ऑडियंस के लिए आप देना चाहें? जी, मैं एक मैसेज एतबार से या एक रिक्वेस्ट के एतबार से तो यही है कि भाई दो चीज़ों पे बात मैं एक दो लफ्ज़ों में करूँगा कि एक तो ये है कि जो हमारी हिदायत दी जा रही हैं कि हमने एहतियात करनी है, जो हमारा ये पेंडेमिक है, और जिस तरीके से सारा लॉकडाउन हुआ पड़ा है पूरी दुनिया के अंदर तकरीबन, तो हमें जो इंस्ट्रक्शंस दैट आर बीइंग गिवन बाय द गवर्नमेंट टाइम एंड अगेन ऑन द मीडिया एंड और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, तो हमने एहतियात का दामन जो है ना वो इसको साथ लेके चलना है, इसको नहीं छोड़ना, ताकि हम थोड़े वक्त के अंदर दोबारा अपने नॉर्मलाइज हो जाएं, अपने हमारे इदारे और अपनी ज़िंदगी मामूल पे आ जाए। तो इसके लिए सिर्फ एहतियात ही है, जो इंस्ट्रक्शन है उस पर अमल। प्लस ये है कि जी जो हमारा ऑनलाइन एजुकेशन का एक सिस्टम है, जिसके ऊपर एक बहुत बड़ा काम हुआ है, और ये बाकायदा एक मैं समझता हूँ कि ब्लेसिंग है। और अब आप देख लें कि हमारी अपनी जो हमारा जो पीटीवी है इसके ऊपर भी बाकायदा 7-8 घंटे की क्लासेस होती हैं मुख्तलिफ ग्रेड्स की। तो अब जो आपने बात की थी ना कि वर्चुअल, तो अब कुछ बच्चे बैठते हैं और कुछ बच्चे नहीं बैठते, तो ये वो प्रॉब्लम है। लेकिन ये है कि भाई अब लोगों को इसकी अहमियत भी बहुत ज़्यादा हो गई है, बाकायदा लेक्चर तैयार हो रहे हैं, यूट्यूब पे चढ़ाए जा रहे हैं, बोर्ड्स के ऊपर जो टीचर्स हैं और जो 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 एजुकेटर्स हैं वो
اپنا سلیبس وغیرہ اور اپنی چیزوں کو ویڈیو کے اندر کنورٹ کر کے وہ اپنے وہ یوٹیوب کے اندر سینڈ کر رہے ہیں تاکہ ان کے بچے جو ہیں اور جو بھی بچے جہاں جہاں بھی بیٹھے ہیں وہ اس سے مستفید ہو سکیں. تو یہ دونوں چیزیں جو ہے نا ان پہ میں نے دل کر رہا تھا کہ میں بات کروں. تو دوسرا یہ ہے کہ سر آخر میں کہ میں آئی ایم ویری تھینک فل ٹو یو دیٹ یو گیو می دا چانس ٹو شیئر مائی ویوز اینڈ I am very thankful to your team as well, and who are just doing interviews and the live sessions with the people belonging to different departments. تو یہ بہت بڑی بات ہے میں سمجھتا ہوں. آپ نے جس میں ایکسپوجر ملتا ہے اس کے اندر ایک بندے کے اندر کانفیڈنس آتا ہے. تو آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یو. بہت شکریہ سر آپ کا. بیسکلی ہمارا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو آپس میں جوڑنا. آپ کو لائیو لیا، آپ کو کئی لوگوں نے دیکھا ہوگا، اب آپ سے کئی لوگ اور نئے لوگ جڑیں گے، آپ کے انٹرویوز کریں گے، آپ سے پرسنل میسج کریں گے، آپ سے بات کریں گے، آپ سے کچھ سیکھیں گے. تو بیسکلی مقصد یہ ہے کہ ایک دوسرے سے سیکھیں، ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوں، تاکہ اچھا ہم اپنے ملک کو کچھ فائدہ پہنچے. یہ ہمارا مقصد ہے. اس امید اور اس دعا کے ساتھ آج کے شو اختتام کریں گے. جہاں پہ کچھ کہیں گے اپنا خیال رکھیں، اور سب سے اہم بات آخر میں ایک میسج. جتنے بھی ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، بہنیں ہیں جو 18 سال کے ہو چکے ہیں یا 18 سال سے ان کی عمر زیادہ ہے اور ان قریب ان کی شادیاں ہونے والی ہیں، تو برائے مہربانی اپنا تھیلیسیمیا کا ٹیسٹ کروائیں شادی سے پہلے لازمی، تاکہ آپ کا ایک ٹیسٹ اگر آپ کروا لیں گے تو آپ کے آنے والی نسل اس بیماری سے بچ سکے گی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ نے کے